अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और हाज़रीन, फ्रेंड न्यूज़ की जानिब से मैं आपका होस्ट फजल रहमान एक दूसरे दिन एक नए सफ़र के आगाज़ के लिए हमारे साथ वही एडवेंचर्स ग्रुप, हमारे 7 एडवेंचर्स खिलाड़ी अब एक नए एडवेंचर पर रवाना हो चुके हैं सुबह नाश्ते करके। तो आइए आज के एडवेंचर्स स्टार्ट होने से पहले सबकी राय जान लेते हैं कि कल का दिन कैसा रहा और आज की वो क्या तवक्कुआत रखते हैं नारान कागान झील सैफ अल मलूक, और वहाँ पे वो क्या एडवेंचर्स एक्शंस करेंगे, हमें दिखाएंगे, हमारे नाज़रीन को किस तरह खुश करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं हमारे गुरु से। ले जी, गुरु नानक, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, उमर, क्या कहेंगे आप हमारे? जी उमर भाई, क्या आप कहना चाहेंगे अपने अगले टूर के हवाले से जो गुज़िश्ता गुजार चुके हैं उस हवाले से? हमारा पिछला अभी जो टूर हम गुजार चुके हैं वो बहुत ही नाइस और बहुत ही डिसेंट सा गुजर चुका है। हमें बहुत मज़ा आया माहौल में रह के, एक अच्छा हमने आप लोगों को माहौल दिया, एक अच्छी खुशबुओं से हमने आपको नवाजा, उस चीज़ का हमें बहुत ही खुशी है। तो बहरहाल ये कुदरती, अच्छा, ये खुशबू की डेफिनेशन आप किस तरह करते हैं? ये वो खुशबू जो अगले बंदे को मुतासर करे, उसकी दिल की रूह तक गहराइयों तक असर करे, उसको खुशबू कहते हैं। मैंने और मेरे भाई छोटे ने, उसका नाम फारूक है, उन दोनों ने भरपूर साथ दिया है आपको इस चीज से मुस्तफीद करने के लिए। तो आगे आप क्या एडवेंचर एडवेंचर देना चाहते हैं? एडवेंचर तो हम आपको उस टाइप का नहीं देंगे। बहरहाल हमने डिसाइड किया है कि हमारे कुछ साथी नाराज हो रहे हैं, लेकिन हम उससे पहले नाराज हम अपने आप को फारग करके आ चुके हुए हैं, इतना गन मुँह से निकाल के आए हुए हैं। तो लेकिन बहरहाल आपको अब आने वाला जो सफ़र है वो इससे भी 2 गुना ज़्यादा अच्छा है, लेकिन आप इस सफ़र को एंजॉय करें। सफ़र नहीं है वो, ये कुदरत। अब आपकी इस राय पे हम दोबारा राय लेंगे। फरीक क्या ख्याल है कि रात को इन्होंने कहा कि आपने इनका भरपूर साथ दिया, तो क्या ये इसका मतलब क्या है, और इसका ये भी बताएं कि ये आइंदा भी क्या इसी किस्म के हमें भी इसी किस्म के अज़ाबों से गुजरना पड़ेगा? बताएं जी। जी भाईजान, इनका कहने का मतलब ये था कि जो हमने आपको खुशबू मुहैया की है वो कोई और नहीं कर भाई वो एटमी ताकत है यार। एक बात करें, अच्छा लाइव जा रहे हैं आप, ये हमने आपको अच्छी खुशबू से नवाजा ना है, जिससे आपकी रूह खुश होगी। अच्छा, दुआएं दे रही है हमें। हमें नजर आ रहा है आपकी शक्लें देख के हमें महसूस हो रहा है कि आप काफी गुस्से में हैं। आगे जो हम जिस एडवेंचर जानिब जा रहे हैं कागान नारान, वहाँ भी क्या आप हमें ऐसी एडवेंचर्स मनाज़िर देखने को मिलेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह हम पूरी कोशिश करेंगे आपको मायूस नहीं करेंगे। अब हम आते हैं इरफान की तरफ। इरफान, रात को जो हुआ, जैसे भी हुआ, मारे थे आपसे बल्ले से, वो मच्छर जो था वो तो खैर बड़ी मुश्किल से आपने कोशिश बहुत की बैट से मारना, मैंने था बल्ला लेकिन नाज़रीन कल सुखी रगड़े भी मैं लगवा चुका हूँ। अच्छा, उन रगड़ों के हवाले से थोड़ा सा कमेंट करने के बाद हम आगे आपका व्यू लेना चाहते हैं। वो रगड़ी आपने किस तरह ली, वो क्या था? बस काफी सारी लड़कियाँ नजर आई, तो मैंने सोचा कि चले मैं 2 कदम नीचे जाऊँ। वो ऐसे 2 कदम नीचे हो तो वो आधा फुट नीचे जा पड़ा। आधा फुट नहीं, वो नीचे सुखी नहर थी, उसमें सुखी रगड़े लगी। नहीं, आधा फुट था कि आधा किलोमीटर था? आधा किलोमीटर। अच्छा। तो उसमें मैंने कहा कि चले मैं नाजरीन, वैसे तो लड़कियां हमें देखते नहीं, चलो सुखी रगड़े लगवा। नहीं, आपने क्या उनको एडवेंचर दिखाना चाहा कि वो उससे मुतासिर हो? तालियां ऐसे एडवेंचर के लिए, तालियां इनके लिए। हमारे एक बहुत इनके बैठने के स्टाइल से आपको पता लग सकता है कि इनके एडवेंचर को इनके छोटे आई थी। किस एडवेंचर वाकई सही तरह बैठ नहीं पा रहा अभी तक। नाज़रीन, ऐसे खिलाड़ी हम आपको ला रहे हैं मैदान। आगे अताउर रहमान साहब, मुलाकात करा। आप क्या कहेंगे जो कल हुआ और आज के बारे में आप हमारे नाज़रीन को कौन से एडवेंचर्स दिखाना पसंद करेंगे? कल का दिन तो बहुत मजे का था, सुबह से शाम तक, लेकिन जब रात हुई, रात के बाद हमारे सियासतदानों ने ऐसी गैसेस पैदा की हैं, ऐसी गैसेस पैदा की हैं कि अमेरिका, इंग्लैंड, यूरोप के लोग, सारे साइंसदान इधर आके चेक करेंगे हैं कौन सी गैसेस। यानी बहुत ज्यादा एडवेंचर था, हर किस्म की गैसेस करवाना है। कमरे अभी मेरे ख्याल से कि हमारे वापसी के बाद होटल कोलैप्स हो जाएगा। यकीन। तो सैड, इतना एडवेंचर ना हो कि हमारे
جو یہاں کے دوست تھے جنہوں نے ہمیں رات کو سہارا دیا، ان کو نقصان پہنچے. ہم دعا کرتے ہیں کہ وہ ان گیسز کا اثر باہر ہو، اس ہوٹل پہ نہ ہو. یہ ہماری آج کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ کیا آپ دے سکتے کہ آج صبح بہت اچھی صبح تھی، سارے سوئے رہے 9 بجے تک جو ہم نے تیاری کر کے جانا تھا. ٹھنڈے ٹھنڈے پانی سے سب نے نہایا ہے اور کسی کو ٹھنڈ لگ گئی ہے، کسی کو. یہ بھی ایک ایڈونچرس بات ہے، آپ اتنے ٹھنڈے موسم میں ٹھنڈے پانی سے نہائے. ایڈونچر کھلاڑی ہیں آپ. تو اب تیاریاں ہیں انشاءاللہ، راستے میں ہم پہنچ رہے ہیں آگے 1-2 گھنٹے میں کاغان نران، اس کے بعد انشاءاللہ. وہاں بھی کوئی ہمارے ناظرین کو کچھ ایسے ایڈونچرز دیکھنے کو ملیں گے جو کل ملے؟ بالکل یقیناً. چلیں جی، آتے ہیں ہم اقبال باجوڑا کے پاس. جی اقبال صاحب، آپ کیا کمنٹ دینا چاہیں گے کل آواز کے؟ عمر اور فرین نے جو تباہی مچائی ہے رات کو، ان کا چیک اپ کروائیں. ان کی لگتا ہے کہ دال والی آدر پائے. سر ہمارے ایڈونچر کے بارے میں بتائیں. انہوں نے رات کو سونے نہیں دیا. جی بالکل. 3 بجے تک ہم جاگتے رہے اور مچھر جو اندر آتے رہے نا وہ مرتے گئے. یہ دیکھیں کتنی آپ کے لیے اچھی بات کی ہے کہ اگر یہ رات کو وہ کچھ نہ کرتے جو وہ کر رہے تھے تو شاید مچھر آپ کو سونے نہ دیتے. بالکل جی، یہ تو انہوں نے اچھا کیا نا، بندوں کو تو نانا مارے. بندوں کو تو نانا مارے. چلے وہ بھی ایڈونچرس تھا. دیکھیں آپ رات کو صحیح طرح سوئے بھی نہیں، انہوں نے آپ کو ایڈونچر میں رکھنے کے لیے. ایڈونچر ایسا ہی ہوتا ہے سونا کے. 1 سالہ مچھر کو مارنے کے لیے 25 چیزیں یوز کی ہم نے زبردست، جس میں 1 بیٹ، 1 کلین چھوٹا، 10 جوتیاں، 15 وہ تھے کیا تھا یار، یہ کافی ساری ہم نے چیزیں ملا کے ایک دوسرے پہ کیا، جس کا حال عمر سے پوچھیں. عمر صاحب کچھ حل کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں آپ سے. یہ لوگ مچھر کچھ ایفیشنسی مارتے ہوئے مچھر سے مقابلہ نہ کر سکے، اس مقابلے کو کمپلیٹ کرنے کے لیے ہمیں کچھ کرنا پڑا اور بیچارہ 32 رن ہم نے بنائے. 32 رن ہم نے بنائے مچھر مارتے مارتے. لیکن مچھر بھی اتنا نہیں تھا، مچھی نہیں تھی، مچھا تھا. مچھا بہت بڑے ایڈونچر نہیں نکلے ان کو کہتا ہے جتنا مچھر واقعی اتنا بڑا تھا مچھر. اتنے بڑے مچھر. ناظرین ہم ان ایڈونچرس کھلاڑیز نے ان کے چہرے دیکھیے. اوپر سے سانس نکالنے کے لیے وہ سارا 15 منٹ نیچے بیٹھ کے گھسا رہتا تھا. وہ ہمیں انتظار کرواتا تھا کافی دیر. ہم بھی کافی دیر سوچ کے ہم نے یہ اس کا حل نکالا کہ سالہ باہر آیا تو اسے مار دینا ہے، اسے قتل کر دینا ہے. کیا ہمارا صورتحال. یہ ایڈونچرز آپ کو عطا اور رحمان کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ عطا اور رحمان میں صرف اتنا میں کہوں گا کہ اب تک جو ہمارا ٹور تھا، یہ ٹور جو تھا وہ میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس کو الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا. اس کے لیے ایک ورڈ خاص طور پہ انبیانیبل. No words for that. انبیانیبل. اس کے بعد آخر میں اب پروگرام کے اختتام پر جن کی یہ ساری مستی ہے شروع سے لے کر رب تک، جو ہمارے ساتھ ملتان سے تشریف لائے ہیں 10 گھنٹے کے سفر کر کے ڈائیوو پہ، اور ڈائیوو کی کڑیاں چھیڑ کے مولانا فضل الرحمان دو دن سے تو میں آپ کا ہوسٹ تھا، لیکن ہوسٹ بنتے بنتے میں ان کا دوست بھی بن گیا. مطلب آپ کا فرینڈ ہوسٹ ہوں. یہ ہمارا فرینڈ ٹی وی نیوز ہے، تو میں ان کے ساتھ مل گیا. کل سے جتنا میں نے انجوائے کیا، میں نے زندگی میں 23 سال عمر میں اتنا انجوائے نہیں کیا. میں ناظرین آپ سے ایک پرسنل بات شیئر کروں. جب میں بہت چھوٹا تھا مجھے والد صاحب کہا کرتے تھے کہ بیٹا میں تجھے جن سیف الملوک دکھاؤں گا، لیکن والد صاحب تو مجھے نہ دکھا سکے، لیکن یہ میرے آرامی دوست آج مجھے یہاں لے آئے. ان کی وجہ سے میں جن سیف الملوک گیا. کل کا دن پورا ایڈونچر تھا. ہم سری پائے گئے، ہم نے موسم چیک کیا، ہم یہاں کھیلے کودے، مستیاں کی. رات کو ہم نے ایسی گیسز دیکھی، ایسی گیسز کو اسمیل کیا جو ہم نے آج تک ہماری لائف میں نہیں کیا. ایک بہت ایڈونچر رات تھی، ہماری روح تک کانپ اٹھی. بالکل ایسی بات تھی. ہمارے دوستوں نے صرف مچھروں کو مارنے کے لیے، ہاتھی جیسے مچھروں کو مارنے کے لیے ایسی گیسز پیدا کی کہ وہی کہ ہمارے پاس الفاظ نہیں. ہمارے ایک دوست نے آپ لوگوں کو انٹرٹین کرنے کے لیے بہت بڑی اونچائی سے چھلانگ ماری. چاہے وہ لڑکیوں کو دکھانا چاہ، لیکن تھا تو وہ ایڈونچر رہا تھا ہمارے پروگرام کو کامیاب کرنے کے لیے. اس لیے اس کا ایک بار پھر کلیپنگ اور اس طرح کی اجازت دیجیے اپنے ہوسٹ کو. فضل الرحمان. اللہ